वेलकम बैक। आज हम इस सवाल का जायज़ा लेंगे कि क्या मौजूदा जमहूरी सेटअप अवामी राय का नतीजा है कि नहीं। मेरे साथ स्टूडियो में कामिल अली आगा साहब मौजूद हैं और इस्लामाबाद में हमें ज्वाइन कर रहे हैं सेनेटर परवेज़ रशीद। इस वक्त लाइन पे हमारे साथ हैं मियाँ इफ्तिखार हुसैन साहब जो कि मिनिस्टर फॉर इंफॉर्मेशन है NWFP के और ANP के रहनुमा भी हैं। अस्सलाम वालेकुम मियाँ साहब। वालेकुम सलाम। मियाँ साहब, कुछ दिन पहले चौधरी परवेज़ इलाही साहब ने एक इंटरव्यू में ये बताया कि इलेक्शन से पहले उन्हें एक डेलीगेशन ऑफ अमेरिकन सेनेटर्स मिलने आई थी जिन्होंने कहा कि वो चाहते हैं कि मॉडरेट फोर्सेस पाकिस्तान में हुकूमत करें, और उसमें उन लोगों ने आपकी पार्टी का पर्टिकुलरली नाम लिया। तो आप इस पर कुछ कहना चाहेंगे? डू यू थिंक योर गवर्नमेंट इज देयर बिकॉज ऑफ इंटरनेशनल प्रेशर? ऐसा है कि ये पहली बार नहीं है इस सूबे में, जब से पाकिस्तान बना है। सन 37 में भी हमारी कांग्रेस की हुकूमत थी, यहाँ पे डॉक्टर खान साहब की यहाँ पे वजीर आला थे, और जब से भी इलेक्शन होते चले आ रहे हैं तो हम किसी न किसी सूरत में इस सूबे का एक मौसर कुवत रहे हैं। और ऐसा है कि अमेरिका को खुद ये एहसास हुआ होगा कि उन्होंने तालिबान को सपोर्ट किया, अफगानिस्तान में उन्होंने रशिया के खिलाफ जो है दहशतगर्दों जो मिलिटेंट है उनको सपोर्ट किया और उनको ट्रेनिंग दी। लिहाजा उनको खुद ही ये अंदाजा हुआ कि हमने जिन लोगों को सपोर्ट किया है वो तो हमारे लिए भी खतरा बनता चला जा रहा है और दुनिया के लिए भी। तो इनकी ख्वाहिश जरूर हुई होगी, लेकिन यहाँ पे नताइज किसी की ख्वाहिश के मुताबिक नहीं हुआ करते। अवामी कुव्वत होती है, वरना बहुत सारे लोगों के नाम लिए जाते थे, आज उनका नामो निशान भी नहीं है। परवेज इलाही सिर्फ अपनी शिकस्त को छुपाने के लिए इस अंदाज में बात करते हैं। ये तो कोई बात ही नहीं है। मैं पाकिस्तान के तमाम पार्टियों के हवाले से अवामी नेशनल पार्टी की तरफ से सबको ये बताना चाहता हूँ कि हम वाहिद पार्टी हैं कि शुरू दिन से लेकर आज तक हम तंजीम इलेक्शन कराते हैं। हमारी तंजीमें हैं, ये खुदाई खिदमतगार तहरीक की तसलसल है और हमारी अपनी एक कुव्वत है और अवामी सपोर्ट हमें हासिल है। अगर कोई ये कहना कि इलेक्शन 100% सही हुए हैं तो दुनिया में कहीं भी आप बता दें कि ऐसा इलेक्शन हुआ कि जिस पे तमाम लोग मुतफिक हों। हम समझते हैं कि इलेक्शन में बहुत सारे इतराजात होंगे, इलाकाई सतह पे भी इतराजात होंगे, लेकिन बेनजीर भुट्टो साहिबा की शहादत के बाद जो नतीजा आया है तो इसमें उसकी खून शामिल है, और अगर वो खून न होता तो शायद ये नतीजे इस तरह न होते। आप देखेंगे कि खुदा के फजल करम से हलिंदा इलेक्शन में इससे हमारी ज्यादा तादाद में सीटें भी आएंगी और अवाम हमें ज्यादा सपोर्ट करेगी। थैंक यू वेरी मच मियां इफ्तिखार साहब फॉर बीइंग विद अस हियर टुडे। आपने मियां इफ्तिखार साहब की बात सुनी और वो बहुत एडमेंट हैं कि ये अवाम की सपोर्ट थी, और एक बहुत बड़ी चीज़ जो हम इस वक्त ओवरलुक कर रहे हैं वो मोहतरमा की शहादत भी थी। उनके शहीद होने के बाद भी सारा मूड मुल्क का बदल गया। लाल मस्जिद, अकबर बुगटी की किलिंग, ये सारा को चीफ जस्टिस साहब का, ऊपर से मोहतरमा की शहादत, इस मलबे को लेके आप लोग इलेक्शंस में गए जो कि एक बहुत मुश्किल सिचुएशन थी। आप इस बात का जवाब तो चौधरी साहब ने अपने इंटरव्यू में, जिस इंटरव्यू का आप हवाला दे रही हैं दुनिया न्यूज़ में, उसी में उन्होंने ये बता दिया कि मोहतरमा की शहादत का सबसे बड़ा नुकसान तो हमारी जमात को हुआ जी। और जहाँ तक मियाँ इफ्तिखार साहब की बात का तल्लक है, उन्होंने तो सारे जवाब खुद ही दे दिए। देखें, उस सूबे के अंदर जहाँ पे तालिबानाइजेशन का ववेला था, वहाँ पे रातों रात ये इनकलाब आ गया कि वहाँ पे ANP जो है वो इलेक्शन जीत गई। अगर तालिबानाइजेशन के मुकाबले में किसी को जीतना था तो वो तो हम लोग थे, क्योंकि हमने वो जंग, हमारी हुकूमत पे इल्ज़ाम है। और आज भी सारी की सारी ये हुकूमत जो है वो जो ऑफिशियल आप स्टेटमेंट्स देख लें कि वजीर इत्तलात क्या कहते हैं, वजीर आज़म क्या कहते हैं, सदर साहब क्या कहते हैं, एक एक मिनिस्टर क्या कहता है, और ये सूबाई हुकूमत पंजाब की क्या कहती है, सारे के सारे ये कहते हैं कि ये तो मुस्लिम लीग का किया धरा है और चौधरी बरादरान का किया धरा है, जनरल परवेज मुशर्रफ का किया धरा है कि उसकी वजह से ये जंग हमारे पे मुसल्लत हुई। अगर हम जंग लड़ रहे थे दहशतगर्दी की और हमारे पे इल्ज़ाम है और हम इसको हमने ज़बरदस्ती मुसल्लत किया हुआ था, तो फिर उस सूबे से तो हमें जीतना चाहिए था।
سینیٹر صاحب میں آپ سے آخری سوال یہ کرنا چاہوں گی, لوکنگ ایٹ دا فیوچر, کہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس وقت پریزیڈنٹ زرداری ووٹ آف کانفیڈنس کیوں لینا چاہتے ہیں, اس کی ضرورت کیوں ان کو پیش آ رہی ہے, اور آپ کی پارٹی نے اس میں پارٹیسپیٹ کرنے سے انکار کیوں کیا؟ آصف زرداری صاحب 3 صوبوں سے وہ کہتے ہیں کہ وہ ووٹ آف کانفیڈنس لے چکے ہیں, اس کی ضرورت انہیں کیوں محسوس ہوئی, اس کے بارے میں تو وہ جواب دیں گے. جہاں تک ہمارا تعلق ہے, ہمارا فیصلہ ہے کہ ہم نیشنل اسمبلی میں, سینٹ میں اور صوبوں میں جہاں جہاں پہ ہمارے لوگ موجود ہیں, ہم ایسی کوئی بھی قرارداد جو کسی فرد کے لیے لائی جائے گی, کسی فرد کی حمایت میں لائی جائے گی, ہم اس کو بالکل سپورٹ نہیں کریں گے. البتہ اگر کوئی ایسی قرارداد آتی ہے جس میں آئین کے بارے میں گفتگو کی جائے, جس میں ملک میں جمہوریت کو مضبوط بنانے کے لیے کوئی گفتگو کی جائے گی, جس میں نظام کے استحکام کے لیے کوئی گفتگو کی جائے, جس میں پاکستان کے عوام کے ان مسائل کے بارے میں کوئی گفتگو کی جائے جس کا تعلق روزمرہ کی زندگی سے ہے, بجلی سے, گیس سے, روزگار سے, تعلیم سے, اس کی ہم حمایت کریں گے. لیکن کسی فرد کی حمایت میں کوئی بھی قرارداد آئی تو ہم اس کی بھرپور مخالفت کریں گے. تھینک یو ویری مچ سینیٹر صاحب فار بینگ ود اس ہیئر ٹوڈے. آغا صاحب, ان دی اینڈ میں آپ سے پوچھوں گی کہ جب زرداری صاحب اگر یہ ووٹ آف کانفیڈنس کی بات کر رہے ہیں تو آپ کی پارٹی کی اس پہ کیا پوزیشن ہوگی؟ ہمارا کلیئر اس کے اوپر فیصلہ ہے, اور چودھری شجاع صاحب نے بھی اور پرویز الہی صاحب نے بھی یہ کہا ہے کہ ہم قطعی طور پہ, کیونکہ عوام کے مسائل اتنے بڑھ چکے ہیں, عام آدمی کی زندگی تنگ ہو چکی ہے, اس میں کوئی, کیونکہ ان کی کارکردگی کوئی نہیں ہے, ٹوٹل کرپشن, ٹوٹل فیلئر, نالائکی اس حکومت کی, جو پارٹیاں اس حکومت میں شامل ہیں ان کی شامل ہے, اس لیے ہم ان کو کسی قسم کا کوئی ووٹ نہیں دیں گے. لوگ اس طرح کی بات بھی کر رہے ہیں کہ آپ لوگوں کے خفیہ رابطے ہیں پیپلز پارٹی کے ساتھ, اور نیکسٹ الیکشنز میں آپ لوگ شاید پنجاب کی حد تک سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی ان کے ساتھ بات کر رہے ہیں, اس میں کتنی حقیقت ہے؟ دیکھیں نیکسٹ الیکشن کیا ہوتا ہے اس کا تو میں کوئی آج فورسی نہیں کر سکتا, لیکن خفیہ رابطے سیاسی نہ قطعی طور پہ نہیں. دیکھیں بات یہ ہے کہ ہم فوری جو بات ہے وہ یہ ہے کہ ہمارا عمل یہ ہے کہ ہم زرداری صاحب کو قطعی طور پہ سپورٹ نہیں کریں گے. ان کا عمل ایسا ہے کہ انہوں نے اس ملک کے اندر بھوک ننگ کو میں اضافہ کیا ہے, عام آدمی کی زندگی کے اندر تکلیف جو ہے اس کو 1000 درجے بڑھا دیا ہے, لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں, ہم ان کی سپورٹ کیسے کر سکتے ہیں؟ تھینک یو ویری مچ کامل علی آغا صاحب فار بینگ ود اس ہیئر ٹوڈے. ناظرین, جمہوریت کو اپنے تمام تر معنی کے ساتھ جمہوریت ہی ہونا چاہیے, جس کا اس سے کم کوئی مطلب نہیں کہ حکومتوں کے تمام فیصلے عوامی رائے کے احترام کے مطابق ہوں. موجودہ نظام کسی بھی انتظام کے نتیجے میں وجود میں آیا ہو, لیکن اسے عوام کی خواہشات کا ترجمان نہیں سمجھا جا رہا. غیر ملکی مداخلت اس حد تک بڑھ گئی ہے کہ حکومت کے فیصلے عوام کی رائے کے مطابق تو کیا, خود حکمرانوں کی مرضی کے مطابق بھی ہوتے نظر نہیں آ رہے. اس کے ساتھ مجھے اور میری ٹیم کو اجازت دیجیے. ٹیک کیئر, اللہ حافظ.